अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा जान ज़ेबन, यू आर वाचिंग मी ऑन माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपका प्यार देने का, आपका साथ देने का, आपका यूं साथ निभाने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग द वीडियो। और आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, इतने मैसेजेस आए हैं मुझे जिसकी कोई हद नहीं। थैंक यू सो मच। मैं एक हफ़्ता गायब थी, जी भी गई हुई थी, ज़ाहिर है आप सब ने देखा भी, और आगे भी वीडियोस पोस्ट करूँगी इंटरेस्टिंग। लेकिन कुछ चीज़ें रह गई पीछे, कुछ बहुत इम्पॉर्टेंट वाक़यात हुए जिनके ऊपर रोशनी डालना मेरा ख्याल है ज़रूरी है। एक तो ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने 2 इंटरव्यूज़ दिए, एक मंसूर अली ख़ान को, एक हमज़ा आरिया अब्बासी को। मंसूर अली ख़ान का जो इंटरव्यू था वो आप सब ने देख लिया होगा, उसके ऊपर बात हो चुकी है, उसके ऊपर बात करने का कोई फ़ायदा नहीं। हमज़ा का इंटरव्यू कल रात को रिलीज़ हुआ है और उसको मैंने देखा, उसमें मुझे लगा कि जैसे खान साहब उन हमज़ा के साथ बहुत कंफर्टेबल जोन में कुछ अपनी बातें कर रहे थे। उसमें उन्होंने बड़ी बातें की, बड़ी खुली डुली बातें की। उन्होंने बात की कि वेस्टर्न कल्चर क्या है, ये उन्होंने रोशनी डाली कि कैसे ड्रग्स और एक इंतहाई ओपन मुआशरा इंसान की ज़िंदगी बदल देता है। उन्होंने ये बात की कि किस तरह वैल्यू सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर फैमिली सिस्टम और वैल्यू सिस्टम साथ कोइंसाइड नहीं करते तो माशरे बिखर जाते हैं, जैसे वेस्ट बिखर गया है, जैसे ओल्ड होम्स में बूढ़े लोग भरे हुए हैं। फिर उन्होंने निसाब की बात की, उन्होंने 3 लेवल्स ऑफ एजुकेशन की बात की, मदरसे हैं, प्राइवेट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, उन्होंने यकसा निसाब की बात की, बड़ी शानदार बात है। हमजा ने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया, उन्होंने कहा कि क्या ये हो पाएगा, जिसका जवाब खान साहब ने दिया नहीं, लेकिन ये कहा कि इंशाल्लाह हो जाएगा। हमारी दुआ है कि ये हो जाए, क्योंकि जो ये लेवल्स हैं, जो ये बाइफिकेशन ऑफ एजुकेशन है, ये बाद में निकल कर जब ये बच्चे स्कूलों से, इन स्कूलों और मदरसों से निकलते हैं तो इनके पर्सपेक्टिव में, इनके विजन में, इनकी बनावट में ही बहुत से फ़र्क आ चुके होते हैं और वो फिर आगे जाके सोसाइटी के लेवल्स डिवाइड कर देते हैं। खैर, खान साहब ने बड़ी बातें की और बड़ी अच्छी बातें की। उन्होंने बताया कि कैसे उनकी स्ट्रगल क्या थी, और बेशक इसमें कोई 2 राय नहीं है कि 22 साल की स्ट्रगल है आपकी खान साहब। और हमने अपनी आंखों से, यानी हम तो आपको बचपन से देखते आ रहे हैं, हमने आपको देखा है, हमने ना सिर्फ देखा है 2013 में और 2018 में इलेक्शन में आपका साथ भी दिया है आपको वोट भी दिया है, ये भी चाहा है कि आपको हर कदम पे सक्सेस मिले। वो इसलिए क्योंकि आपको सक्सेस मिलेगी तो पाकिस्तान को सक्सेस मिलेगी। लेकिन यकीन करें खान साहब, बहुत दिल दुखता है जब आपके इर्द गिर्द हम वज़ीरों और मशीरों का ये एक जाल देखते हैं जो बिल्कुल भी आपके मतलब साथ नज़र नहीं आते, हार्मनी में नज़र नहीं आते। ये वो लोग, इनमें बहुत से ऐसे लोग हैं, इनमें ऐसे बहुत से लोग हैं जो आपके लिए शायद सही मायनों में काम ही नहीं कर रहे। वो आपके पार्टी के मंशूर के अगेंस्ट जा रहे हैं, वो आपकी जो आपने अलम उठाया हुआ है उसके अगेंस्ट जा रहे हैं, वो उन बातों के अगेंस्ट जा रहे हैं जो आप बताते हैं। आपके आवाम आपसे बेतहाशा मोहब्बत करते हैं खान साहब, बहुत प्यार करते हैं, और इसीलिए 2.5 साल से आपकी तरफ देख रहे हैं कि कब हमारा जो खूबसूरत प्राइम मिनिस्टर है, हमारा वज़ीर आज़म कब हमारी तरफ देखेगा, हमारे मसाइल का हल निकालेगा। जो अब सुकड़ते सुकड़ते रोटी बिल्कुल छोटी हो गई है, वो जो लाते थे किसी ज़माने में गुड़ शक्कर, उसकी कहानी ही ख़त्म हो गई है। अद्वियात के नाम पर जो बेचा जाता है उसकी कीमत इतनी बढ़ गई है। नौकरियों का वादा था लेकिन नौकरियां ना तो मिली, जो है वो भी जा रही हैं। मैं शिकायत नहीं कर रही मेरे वज़ीर आज़म, लेकिन मेरी जसारत पे मुझे कोसिएगा मत, मेरी जसारत पे ये सोचिएगा कि ये सिर्फ आपकी बेहतरी के लिए नुक्ता नज़र है, जो अगर आप चाहें तो इसको एड्रेस कर लें। आज की बात करूंगी, फैसलाबाद में 14 साल की एक मुलाजमा को तशद्दुद का निशाना बनाया, सही बहुत मारा उस बच्ची को। किन अमीरजादों ने ये काम किया, उनके खिलाफ ना तो कोई कानूनी चाराजोई हुई, ना उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। मैं मानती हूँ ये पहला केस नहीं है, और मैं मानती हूँ कि ये आखिरी भी नहीं है। इसके बाद भी यूं ही जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें रकम की जाएंगी, लेकिन कोई आवाज़ नहीं उठाएगा। लेकिन हमने तो आपको वोट इसीलिए दिया था ना कि इन सब लोगों को, जहाँ करप्शन को आपने ख़त्म करना था, वहाँ आपने बर्बरियत को भी ख़त्म करना था। जहाँ आपने गरीबों के को सुहाने ख्वाब दिखाए थे, घरों के, नौकरियों के, वहाँ आपने ये भी कहा था कि अमीरों की जो ये मीन्स हैं जिनसे वो इतनी दौलत कमाते हैं, उनको भी चेक करूँगा। तो खान साहब, अमीर तर और अमीर तरीन होते जा रहे हैं, और गरीब गरीब तरीन होते जा रहे हैं। खुदारा हमारी तरफ देखिए, हम आप ही के मुंतज़र हैं। खान साहब,
آپ نے کل جی بی کے بارے میں ایک ٹویٹ کی، تصویریں لگائی، کہا جی بی کا موسم بہت خوبصورت ہے. میں وہاں سے ہو کر آئی ہوں. میں قسم کھاتی ہوں کہ جو آپ نے کہا ہرگز اس میں کوئی شک نہیں، بالکل ٹھیک کہا آپ نے. وہاں کا موسم بہت حسین ہے، لیکن خان صاحب حسین موسم کا حسن صرف وہ دیکھ سکتا ہے جس کا پیٹ بھرا ہو. حسین موسم کا حسن اسے نظر نہیں آتا جس کا اپنا کوئی بیمار ہو. حسین موسم کا حسن اسے نظر نہیں آتا جس کے گھر میں بچے بھوک سے بلک رہے ہوں یا کسی کا کوئی اپنا بیماری سے تڑپ رہا ہو. خان صاحب پشاور میں جو ہاسپٹل میں 7 افراد آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے جاں بحق ہو گئے، کیونکہ اس کا جو کمپنی آکسیجن فراہم کرتی تھی اس کا ٹھیکہ ختم ہو گیا تھا، کیونکہ پیپر ورک نہیں ہوا ہوا تھا، کیونکہ دستخط نہیں ہوئے تھے، فون پہ باتیں ہو رہی تھیں، کیونکہ ڈاکٹر اویلیبل نہیں تھا، کیونکہ ایسے نہیں تھا ویسے نہیں تھا. خان صاحب خدا کے واسطے کیوں نہیں دیکھتے آپ کے وزیر اور مشیر؟ خان صاحب کے پی میں 7.5 سال ہو گئے آپ کی گورنمنٹ کو. خان صاحب خدا کے لیے ہمارے وزیر اعظم ہیں آپ، ہم آپ ہی کی طرف دیکھتے ہیں، آپ ہی سے امید کرتے ہیں. پچھلی حکومتوں نے تو ہمارا سر جھکایا ہے، آپ ہی ہمارا سر اٹھا دیں. پچھلی حکومتوں نے تو ہمیں صرف دھوکہ دیا ہے آپ کے مطابق، تو کم از کم آپ ہی ہمارے اس بھروسے کا بھرم رکھ لیں. خان صاحب ایک ٹویٹ کر دیتے، ایک ریفرنس دے دیتے جو آپ کے ہیلتھ منسٹر، ایکٹنگ ہیلتھ منسٹر نے اس کی رپورٹ جاری کی تھی، اس کو ری ٹویٹ کر دیتے تو ہم کم از کم لوگوں کو یہ تو کہنے والے ہوتے کہ ہمارے وزیر اعظم نے اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے. خان صاحب اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو کون اٹھائے گا؟ پچھلے ہفتے ایک بچی کو ظلم کا نشانہ بنایا گیا، مار دیا گیا، اسے ریپ کر کے گینگ ریپ کیا گیا، کوئی شنید نہیں. آپ نے بے شک کہہ دیا ہے کہ کیمیکل کیسٹریشن ہونی چاہیے اور بہت اچھا فیصلہ ہے، لیکن خان صاحب یہ امید نہ رکھیں اس قوم سے کہ یہ لوگ ڈر جائیں گے. یہ درندے ہیں، یہ نہیں ڈریں گے جب تک آپ انہیں ایک ایسی خوفناک موت نہیں دکھائیں گے کہ یہ سزا ہے اس انسان کی جو کسی معصوم بچے پر ظلم کرے گا، یہ سزا ہے اس کی، اس کو پھانسی پہ سیدھا لٹکا دیں. خان صاحب خدا کے واسطے یہ جو مسند ہے، جس اقتدار کی مسند پہ آپ کو رب نے بٹھایا ہے، ہم نے ووٹ دیے ہیں آپ کو. خان صاحب ہم نے ووٹ دیے ہیں آپ کو، اس کی پوچھ کچھ ہوگی. خان صاحب لوگ نہیں، اللہ پوچھے گا. اللہ پوچھے گا کہ جو ریاست مدینہ قدم بھرتا تھا، جو تبدیلی لانے کا وعدہ کرتا تھا، وہ سب وعدے کیا وفا ہو گئے؟ کیا وہ لوگ کرپشن فری ہو گئے؟ کیا وہ لوگ ظلم اس مٹی سے ہٹ گیا؟ کیا یہ آسمان چیخے گا، چلائے گا؟ کیا نہیں پوچھے گا کہ غریب تمہارے عدل میں سو رہے تھے بھوکے پیٹ، قتل ہو رہے تھے، اور تمہیں اور تمہارے وزیروں کو کچھ پتہ نہیں چلا، انہوں نے آواز نہیں اٹھائی. یہ جو آپ کے عدل میں، آپ کے حکم میں، آپ کی حکومت میں جلسے کر رہے ہیں آپ کی اپوزیشن والے، انہیں تو موقع چاہیے میرے وزیر اعظم کہ آپ کے نام پر بٹا لگائیں، آپ کو چور ڈاکو کہیں، آپ پر الزام لگائیں. کم از کم خان صاحب آپ سے امید ہے کہ آپ، جب کورٹس نے کہہ دیا ہے کہ نہیں ہوگا کوئی جلسہ، تو کیوں ہونے جا رہا ہے؟ کیوں تیاریاں؟ اتنی دیدہ دلیری کیوں دکھا رہے ہیں؟ پکڑیں دھکڑیں ان کو، روکیں. کس طرح روکنا ہے آپ جانتے ہیں، کیا کرنا ہے. کووڈ-19 ایک تھریٹ ہے، کیوں ان کو وہ تھریٹ نظر نہیں آتا؟ پہلے آپ کو پریکٹس کرنا تھا نا خان صاحب، پہلے آپ کو انہیں روکنا تھا نا خان صاحب. آپ انہیں روکیں. آپ اپنے وزیر و مشیروں کو اتنا اس قابل بنائیں، کیونکہ آپ کے وزیر مشیر گو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن یقین کریں وہ آپ کی ہی جڑیں کاٹے جا رہے ہیں. ان میں مٹھی بھر لوگ ہیں، مٹھی بھر، جو حقیقتاً آپ کے ساتھ ہیں اور پاکستان بدلنے کی بات کر رہے ہیں، تاریخ بدلنے کی بات کر رہے ہیں. اور جو ڈھیر سارے ہیں وہ بھیڑ میں گھسے وہ بھیڑیے ہیں جو آپ ہی کی جڑیں کاٹتے جا رہے ہیں. معذرت چاہوں گی، دل گرفتہ ہوں اس بچی کے واقعے سے. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو آئی ایم ریئلی سوری. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.